अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। मौर्रखों ने लिखा है कि शायद ही कोई फारसी इस लड़ाई से जिंदा निकला होगा। अरब के 100 गाजी ऐसे थे जिन्होंने 10-10 फारसियों को हलाक किया था, इसीलिए इसे मारका बवेब कम और यौमल एशार ज्यादा कहते हैं। इन 100 के सिवा बाकी अरबों ने 5-5 से लेकर 9-9 फारसियों को हलाक किया था। रात को भी मुसलमान और ईसाई फारसियों को काटते रहे। मोहम्मद हसनैन हैकल ने मुस्तनद हवालों से लिखा है कि तकरीबन 1 लाख फारसी, जिनमें उनके जर्नैल और दीगर तमाम अफसर भी शामिल थे, मारे गए थे। अरबों ने अपने साथियों की लाशें उठाकर दफन कर दी थीं। फारसियों की लाशें गिद्धों, भेड़ियों, गीदड़ों के सिवा उठाने वाला कोई नहीं था। तारीख बताती है कि बड़ी लंबी मुद्दत तक फारसियों की हड्डियां वहां पड़ी रहीं और फिर गुजरते वक्त और जमाने की उड़ती मट्टी में दब गईं। मुसन्ना बिन हारिसा ने बवेब की लड़ाई खत्म होने के बाद अपने सालारों और सरदारों की महफिल में कहा था, मैं इस्लाम कबूल करने से पहले अजमियों के खिलाफ कई बार लड़ा हूं। इस्लाम कबूल करने के बाद अब 100 अरब 1000 अजमियों पर भारी हैं। अल्लाह ने फारसियों का रोब जायल कर दिया है। तुम इनके नुमाइशी दबदबे, लंबी बर्छियों और अपने से कई गुना ज्यादा फौज से डर न जाना। इनसे महरूम होते ही वो इन चौपायों के मानिंद हो जाते हैं जिन्हें तुम जहां चाहो हाँक कर ले जा सकते हो। मुस्तनद मौर्रखों ने लिखा है कि लड़ाई खत्म होने के बाद मुसन्ना बिन हारिसा अपने भाई मसूद और ईसाई सरदार अनस बिन हिलाल की लाशों से बारी बारी लिपट कर बेतहाशा रोए थे। मुसन्ना बिन हारिसा अपने भाई मसूद और ईसाई सरदार अनस बिन हिलाल की लाशों पर रोते रोते निढाल से होने लगे तो एक सालार ने आगे बढ़कर उन्हें उठाया और अपने गले लगा लिया। खुदा की कसम, मुसन्ना बिन हारिसा ने कहा, यह सोचकर मेरे गम में कमी आ जाती है कि दोनों बवेब का मार्का लड़े हैं, साबित कदम रहे हैं और इन दोनों ने शजाअत के मुजाहिरे किए हैं, खौफजदा नहीं हुए, बुज़दिली नहीं दिखाई और शहीद हुए, और शहादत गुनाहों का कफ़ारा होती है। मुसन्ना के इर्द गिर्द कबीलों के सरदार और दीगर मुजाहिदीन इकट्ठे हो गए थे। कहाँ है वो ईसाई शेर जिसने फारस के सिपह सालार मेहरान को कत्ल किया है? मुसन्ना बिन हारिसा ने कहा, और कहाँ है वो मुजाहिद जिसने फारस के एक सरदार को कत्ल करके मेहरान का गिर कर उठा हुआ परचम लाकर मेरे आगे फेंका था? बनु तगलब के एक जवान और सुहेब सक़फी को फौरन बुलाया गया। मुसन्ना बिन हारिसा ने दोनों को बारी बारी गले लगाया। ऐ अरब के शेरों, मुसन्ना बिन हारिसा ने ईसाई जवान से कहा, अगर मेरा मजहब इजाजत देता तो मैं तुम्हें जागीर इनाम में दे देता। तुमने फारस के सिपह सालार को कत्ल नहीं किया, तुमने फारस के गुरूर और तकब्बुर का सर काट दिया है। इस्लाम जागीरें बख्शने की इजाजत नहीं देता। ये जमीन अल्लाह की है और अल्लाह का हुक्म है कि इस जमीन पर अल्लाह के हर बंदे का मसावी हक है। तुम्हारे और अपने मजहब के साथ मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है सिपह सालार। ईसाई जवान ने कहा, मैंने अरब की नामूस की खातिर अपनी जान दाव पर लगाई थी। मैं अजमियों का ये ताना बर्दाश्त नहीं कर सकता था कि अरबी बुज़दिल होते हैं। खुदा की कसम, तुम इनाम के हकदार हो। मुसन्ना ने कहा, मेहरान का घोड़ा तुम्हारे पास है, ये तुम्हारा है। जाओ, मेहरान की तलवार और उसके जिस्म से जो चीज अच्छी लगे वो ले लो। ये तुम्हारा जाती माले गनीमत होगा। बाकी माले गनीमत में से तुम्हें अलग हिस्सा मिलेगा। मेहरान की तलवार पर तुम्हारे आने वाली नस्लें भी फख्र करती रहेंगी। और तुम, मुसन्ना सुहेब सक़फी से मुखातिब हुए, तुम्हारा कारनामा मामूली नहीं। तुम्हारा नाम सुहेब इब्न अल क़द्र सक़फी। ओ, मुसन्ना को याद आ गया, क्या तुम वो नहीं जिसे इस इलाके की एक लड़की जख्मी हालत में लाई थी? मैं वही हूं सिपह सालार, सुहेब सक़फी ने जवाब दिया। तुम तो बहुत जख्मी थे, मुसन्ना ने कहा। पुरानी बात हो गई है सिपह सालार, सुहेब सक़फी ने जवाब दिया। पांव की हड्डी टूट गई थी, ये अभी ठीक नहीं हुई। रिकाब में पांव रख लेता हूं, लेकिन उस पांव से घोड़े को एड़ नहीं लगती। एड़ दूसरे पांव से लगाता हूं। जिस फारसी सरदार को तुमने कत्ल करके मेहरान का परचम गिराया और मुझे दिया था, उसकी तलवार और दीगर चीजें और घोड़ा तुम ले लो। मुसन्ना ने उसे कहा और पूछा, उस लड़की के साथ तुम्हारी शादी हो गई है? नहीं सिपह सालार, सुहेब सक़फी ने जवाब दिया। निकाह तो आपने ही पढ़ाना है, आज रात निकाह हो जाएगा, मुसन्ना बिन हारिसा ने कहा। मुसन्ना उस वक्त बहुत खुश थे। उन्हें अपने भाई की शहादत का गम तो था, लेकिन फतह की खुशी इतनी थी कि गम दब गया था। ये देखकर भी मुसन्ना का गम हल्का हो गया था कि सिर्फ उनका भाई नहीं, वहां बहुत सी बहनों और बहुत से भाइयों के भाई शहीद हुए थे। मुसन्ना हर किसी के साथ हंसते और मुस्कुराते हुए बात करते थे। अचानक उन्होंने अपने उस पहलू पर हाथ रखा और जरा झुक गए जिस पहलू में उन्हें जसर की लड़ाई में जख्म आया था। मुसन्ना के खिले हुए चेहरे पर दर्द का ऐसा तासुर आ गया जैसे दर्द उनकी बर्दाश्त से बाहर हो।
طبیب اور جراح انہیں کئی بار کہہ چکے تھے کہ مکمل آرام کریں، لیکن مسنہ ٹال دیتے تھے۔ اس پہلو میں انہیں برچھی لگی تھی۔ زرہ کی زنجیر کی ایک کڑی نے ٹوٹ کر 2 پسلیوں کو توڑ دیا تھا۔ اس سے ان کا پھیپھڑا بھی زخمی ہو گیا تھا۔ یہ زخم 1 سال پرانا ہو گیا تھا۔ آرام نہ کرنے اور مسلسل گھڑ سواری، کوچ پیش قدمی اور لڑائیاں لڑنے سے زخم مندمل ہونے کی بجائے خراب ہو گیا تھا، اور اب اس میں پیپ پڑنی شروع ہو گئی تھی اور اب سانس لینا دشوار ہو رہا تھا۔ مسنہ سانس لیتے تو زخم میں شدید درد ہوتا تھا۔ اس کا انہوں نے یہ علاج سوچ رکھا تھا کہ پورا سانس ہی نہیں لیتے تھے۔ مسنہ کو اس حالت میں دیکھ کر کچھ آدمی آگے بڑھے اور انہیں سہارا دے کر ان کے خیمے میں لے گئے۔ طبیب اور جراح کو اطلاع ملی تو وہ دوڑتے آئے۔ ان کی بیوی سلمہ ان کے پاس تھی۔ مسنہ کی حالت دیکھ کر پریشان ہو گئیں۔ جذبے اپنی جگہ ہیں ابن حارثہ، سلمہ نے مسنہ سے کہا۔ اپنی جان کا بھی کچھ فکر کریں، کیوں اپنی جان کے پیچھے پڑ گئے ہیں؟ زندگی اور موت اللہ کے اختیار میں ہے سلمہ، مسنہ نے کہا۔ نہ جانے کس روز اس کی ذات باری کا بلاوا آ جائے، میں اللہ کے حضور اپنے فرائض پورے کر کے جاؤں گا۔ فارسی جو اپنے آپ کو سورج کے بیٹے کہتے ہیں، ان میں سے اسی کو زندہ رہنے دوں گا جو اللہ کو وحدہ لا شریک اور معبود اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کا رسول مان لے گا۔ طبیب اور جراح نے پٹیاں کھولیں تو سلمہ کی طرح ان کے چہروں پر بھی پریشانی کا تاثر چھا گیا۔ زخم سے پیپ پھوٹ رہی تھی اور مسنہ کا سانس قدرتی طریقے سے نہیں چل رہا تھا۔ مسنہ ادھورا سانس لیتے تھے۔ آج کی لڑائی نے زخم کو اور زیادہ خراب کر دیا ہے، جراح نے زخم کو گرم پانی سے صاف کرتے ہوئے کہا، اور آج کی لڑائی جس انجام کو پہنچی ہے وہ بھی دیکھو، مسنہ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کوئی فارسی زندہ نظر آتا ہے؟ جسر کی شکست اور پسپائی سے میری روح زخمی ہو گئی تھی۔ میرے لشکر کا قتل عام ہوا تھا، آج میری روح کے زخم مل گئے ہیں۔ مسنہ جوش میں آ گئے۔ میری منزل مدائن ہے، مدائن جو آگ کے پجاریوں کی گدی ہے، میرا انتظار کر رہا ہے۔ جس دن مدائن کی دیواروں پر میرے مؤذن کھڑے ہو کر اذانیں دیں گے، اس دن میرا یہ زخم ٹھیک ہو جائے گا۔ تقریباً تمام مورخوں نے لکھا ہے کہ مسنہ کے پہلو کا یہ زخم کسی اور کے پہلو میں ہوتا تو لڑنا تو دور کی بات ہے، اٹھ کر 2 قدم چل بھی نہ سکتا۔ مسنہ بن حارثہ ایمان کی طاقت اور قوت ارادی کے بلبوتے پر سپہ سالاری کے تمام فرائض ادا کر رہے تھے اور سپاہیوں کی طرح لڑ رہے تھے۔ اس زخم اور اس کے درد کی ٹیسوں کو انہوں نے معذوری بننے ہی نہ دیا، مگر زخم کی حالت مسلسل بگڑتی گئی۔ طبیب اور جراح مرہم پٹی کر کے چلے گئے تو مسنہ نے سلمہ سے کہا کہ وہ تمام سالاروں کو بلوا لیں۔ کیا آپ کچھ دیر آرام نہیں کر لیتے؟ سلمہ نے کہا۔ سالاروں کے ساتھ آپ باتیں کریں گے تو زخم پر زور پڑے گا۔ سلمہ، مسنہ نے اپنی بیوی کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر کہا، زندگی کا کچھ پتہ نہیں۔ طبیب اور جراح جب میرا زخم صاف کر رہے تھے، میں ان کے چہرے پڑھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ مجھے ان کے چہروں پر مایوسی دکھائی دے رہی تھی۔ وہ مجھے آرام کرنے کو کہتے ہیں جو میں نہیں کروں گا۔ میں سالاروں کو 1-2 ضروری باتیں بتانا چاہتا ہوں۔ آج مجھ سے ایک غلطی ہوئی ہے جسے وہ خوبی سمجھتے ہوں گے۔ میں جب ان کے ساتھ نہیں ہوں گا تو وہ یہی غلطی کر کے نقصان اٹھائیں گے۔ سالار آ گئے۔ مسنہ بن حارثہ اٹھ کر بیٹھ گئے۔ میرے رفیقو، مسنہ بن حارثہ نے کہا، تم میں سے 2 سالاروں نے میرے اس اقدام کی تعریف کی تھی کہ میں نے پل پر قبضہ کر کے بھاگنے والے فارسیوں کا راستہ روک لیا تھا۔ اس کا یہ نتیجہ سامنے آیا کہ بھاگنے والے فارسی ہمارے مجاہدین کے ہاتھوں مارے گئے اور کچھ دریا میں کود کر فنا ہو گئے۔ لیکن میرے بھائیوں، میرا یہ اقدام قابل تعریف نہیں تھا، یہ میری کمزوری تھی۔ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں اس کمزوری کے برے نتائج سے بچ گیا۔ تمام سالار حیران سے ہو کر مسنہ بن حارثہ کا منہ دیکھنے لگے۔ میں چاہتا ہوں کہ تمہیں اچھی طرح سمجھا دوں کہ میرا یہ فیصلہ کہ پل کا راستہ روک کر بھاگنے والے دشمن کو فنا کر دوں کیوں غلط تھا۔ ہو سکتا ہے میں کسی بھی لمحے تمہارا ساتھ چھوڑ کر دنیا سے رخصت ہو جاؤں، اس لیے میں ضروری سمجھتا ہوں کہ اپنے تجربات تمہارے حوالے کر دوں۔ یاد رکھو، جب تک دشمن کے پاس لڑنے کی تھوڑی سی بھی طاقت موجود ہو، اس کے کسی ایک بھی دستے کو اس طرح نہ روکنا جس طرح میں نے روکا تھا۔ اس طرح دشمن زخمی شیر کی طرح پورے قہر اور غضب سے حملہ کرتا ہے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا تھا کہ میں نے فارسیوں کو پل تک جانے سے روک دیا اور مجاہدین نے انہیں گھیر کر کاٹنا شروع کر دیا تو مہران فارسی نے اپنے دوسرے دستوں سے، جو ابھی زیادہ نہیں لڑے تھے، ہر طرف سے ہم پر حملہ کرا دیا تھا۔ تم نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ فارسی پہلے سے زیادہ جاں بازی سے لڑے تھے، اور خدا کی قسم مجھے یہ خطرہ نظر آنے لگا تھا کہ ہم شکست کھا جائیں گے۔ یہ تو اللہ کا کرم ہے کہ ہم جیت گئے۔ میں اپنی غلطی کا اعتراف کرتا ہوں۔ تم میں سے کبھی کوئی ایسی غلطی نہ کر بیٹھے۔ دشمن کو بھاگنے سے اس وقت روکو اور مارو جب دیکھو کہ اس کا دم خم ختم ہو چکا ہے اور اب وہ گرنے والا ہے۔ 3 مورخوں نے کچھ اس قسم کا خیال ظاہر کیا ہے جیسے مسنہ کو محسوس ہونے لگا تھا کہ وہ زیادہ عرصہ زندہ نہیں رہ سکیں گے۔ انہوں نے سالاروں کو اسی وقت احکام دینے شروع کر دیے۔
مال غنیمت بہت تیزی سے اکٹھا کیا جائے۔ مسنہ نے حکم دیا اور اس کی تقسیم ایک دن میں ہو جائے۔ مال غنیمت کا 3/4 مدینہ امیر المؤمنین کی خدمت میں پیش کر دیا جائے اور اس کے ساتھ ہی مدائن کی طرف پیش قدمی کی جائے۔ مدائن کے بالمقابل سابات ایک مقام ہے، یہ ہماری منزل ہے۔ شہیدوں کی لاشیں فوراً اٹھا کر ایک جگہ رکھ دی جائیں۔ کل فجر کی نماز کے بعد جنازہ پڑھا جائے گا اور انہیں اسی میدان میں دفن کر دیا جائے گا۔ وہ رات کا وقت تھا جب مسنہ بن حارثہ اپنے سالاروں کو احکام دے رہے تھے۔ اس وقت بہت سے مجاہدین اپنے شہید ساتھیوں کی لاشیں اٹھا کر لا رہے تھے اور مجاہدین کی بیویاں جو لشکر کے ساتھ تھیں وہ زخمیوں کو پیچھے لا رہی تھیں۔ انہوں نے پانی سے بھری ہوئی چھاگلیں اپنے ساتھ رکھی ہوئی تھیں جن سے وہ زخمیوں کو پانی پلاتی تھیں۔ مورخ بتاتے ہیں کہ تاریخ اسلام میں خصوصاً اور عام طور پر دنیا کی دیگر لڑائیوں میں اتنی خونریزی اور قتل و غارت کسی لڑائی میں نہیں ہوئی تھی جتنی بویب کے میدان جنگ میں فارسیوں کی ہوئی تھی۔ 1,00,000 افسروں اور سپاہیوں کے مارے جانے کا مطلب یہ ہے کہ فارس کی جنگی طاقت کی کمر ٹوٹ گئی تھی۔ رات کو میدان جنگ کا منظر بھیانک تھا۔ لاشوں پر لاشیں پڑی تھیں، ان میں وہ زخمی کراہ رہے تھے جو اٹھ نہیں سکتے تھے اور مرتے بھی نہیں تھے۔ میدان جنگ وسیع و عریض ہو گیا تھا، یوں لگتا تھا جیسے فرات سے افق تک لاشیں ہی لاشیں ہوں۔ ان میں بے شمار مشعلیں یوں نظر آتی تھیں جیسے شعلے لاشوں پر اڑ رہے ہوں اور اوپر نیچے ہو رہے ہوں۔ بھیڑیے، گیدڑ اور اود بلاؤ جیسے درندے بھی آ گئے تھے اور لاشوں کو چیر پھاڑ رہے تھے۔ زخمی جو ہوش میں تھے وہ کراہتے اور پانی مانگتے تھے۔ بعض زخمیوں نے کچھ اور باتیں کی۔ وہ ایسی باتیں ان عورتوں سے کہتے تھے جو زخمی مجاہدین کو اٹھا رہی تھیں۔ تم مسلمان لگتی ہو، ایک زخمی مجاہد نے ایک عورت سے کراہتے ہوئے کہا، مجھے مت اٹھاؤ، پانی پلا دو، میں زندہ نہیں رہ سکوں گا۔ سپہ سالار مسنہ بن حارثہ کو میرا سلام کہنا اور یہ بھی کہنا کہ میں جسر کی لڑائی سے بھاگ گیا تھا۔ آج کی لڑائی میں نے بزدلی کے گناہ کا کفارہ ادا کر دیا ہے۔ اللہ مجھے معاف کرے، اللہ مجھے معاف کرے۔ اور وہ شہید ہو گیا۔ عورتوں نے بتایا کہ چند اور زخمیوں نے بھی ایسے ہی پیغام دیے اور وہ شہید ہو گئے۔ لاشوں اور زخمیوں کو اٹھانے والوں میں ایک نوجوان مجاہد شداد بھی تھا جو بنو تمیم میں سے تھا۔ اس کی عمر بمشکل 16 سال تھی۔ وہ 4-5 لاشیں اٹھا کر پیچھے لا چکا تھا۔ وہ ایک ایسے زخمی مجاہد کو بھی اٹھا کر پیچھے لایا تھا جس کی ایک ٹانگ ایک ہاتھی نے کچل ڈالی تھی۔ وہ دن بھر کی گمسان کی لڑائی کا تھکا ہوا تھا۔ وہ پیادہ نہیں گھڑ سوار تھا۔ وہ اپنا گھوڑا ساتھ لایا تھا۔ وہ ایک بار پھر اپنے 2 ساتھیوں کے ساتھ کسی شہید کی لاش اٹھانے گیا۔ ان تینوں میں سے ایک کے پاس بڑی مشل تھی۔ وہ فارسیوں کی لاشوں میں کسی شہید کی لاش ڈھونڈ رہے تھے۔ شداد کو کسی کی نحیف سی آواز سنائی دی۔ کیا مجھے کسی نے پکارا ہے؟ شداد نے اپنے ساتھیوں سے پوچھا۔ کسی زخمی کی آواز معلوم ہوتی ہے، اس کے ایک ساتھی نے کہا۔ تینوں رک گئے۔ ادھر شداد، ادھر۔ پھر وہی نحیف آواز سنائی دی۔ تینوں اس طرف بڑھے جس طرف سے آواز آئی تھی۔ 5-7 قدم دور ایک زخمی مجاہد اٹھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کے کپڑے خون سے لال تھے اور اس کا چہرہ خون سے ڈھکا ہوا تھا۔ داڑھی پر خون جم گیا تھا۔ ایک تو زخموں نے اسے بے بس کر رکھا تھا، دوسرے اس لیے بھی وہ کھڑا نہیں ہو سکتا تھا کہ 2 فارسیوں کی لاشیں ایک دائیں دوسری بائیں اس طرح پڑی تھیں کہ دونوں کی ٹانگیں زخمی کے پیٹ پر تھیں۔ زخمی مجاہد میں اتنی طاقت نہیں رہ گئی تھی کہ لاشوں کی ٹانگیں اپنے پیٹ سے ہٹا سکتا۔ ایک عورت قریب سے گزری تو زخمی کو دیکھ کر رک گئی۔ عورت کے ایک ہاتھ میں پانی کی چھاگل اور دوسرے ہاتھ میں مشل تھی۔ اس نے چھاگل زخمی کے منہ سے لگا دی۔ زخمی بے صبری سے پانی پینے لگا۔ پانی پی چکا تو شداد اور اس کے ساتھی اسے سہارا دے کر اٹھانے لگے۔ اس نے اٹھنے کی بجائے شداد کو اپنے بازوؤں میں لے لیا۔ تو میرے نام پر لعنت بھیج چکا ہوگا میرے بیٹے، زخمی نے نقاہت زدہ آواز میں کہا۔ میں جسر کا بگوڑا ہوں نا، میں نے اپنے شہید ساتھیوں سے بے وفائی کی تھی، خدا کی قسم۔ شداد نے اس کے بازوں سے تڑپ کر نکلتے ہوئے کہا۔ تم میرے باپ ہو؟ ہاں بیٹا، زخمی نے کہا۔ میں ابو شداد ہوں۔ میں نے جسر کے شہیدوں کے گلے شکوے دھو ڈالے ہیں، اپنے خون سے اپنے منہ پر ملی ہوئی سیاہی دھو ڈالی ہے، اور میں سکون سے جان دے رہا ہوں کہ تو نے میرا کہا مانا اور میری شکست کا انتقام لیا۔ نوجوان شداد اپنے باپ کو اٹھانے کی کوشش کر رہا تھا کہ باپ نے آخری ہچکی لی اور شہید ہو گیا۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ بویب کے مارکے میں جسر کے وہ بگھوڑے بھی تھے جو شرم اور ندامت سے ادھر ادھر چھپے رہے تھے۔ 1 سال بعد انہیں بزدلی کا کفارہ ادا کرنے کا موقع ملا اور وہ اس لشکر میں شامل ہو گئے جو مسنہ بن حارثہ کی مدد کے لیے جا رہا تھا۔ چھپے ہوئے بگھوڑوں کو پتہ چلا تو وہ اس میں شامل ہو گئے۔ مورخ بلازری نے لکھا ہے کہ بویب کی فتح کا ایک سبب یہ بھی تھا کہ جسر کے میدان سے بھاگ کر آنے والے غیر معمولی قہر اور غضب سے لڑے تھے۔ وہ اپنے سالاروں اور ساتھیوں کو بتا رہے تھے کہ وہ بزدل نہیں۔ اگلے روز دریائے فرات کے کنارے 3 صفوں میں شہیدوں کی میتیں رکھی ہوئی تھیں۔ مسنہ بن حارثہ
नमाज जनाजा पढ़ा रहे थे। औरतें दूर खड़ी देख रही थीं। उनकी आंखें अश्कबार थीं। उनके सुहाग शहीद हो गए थे। जनाजा पढ़ने वाले मुजाहिदीन की आंखों में भी आंसू थे। वो घरों से इकट्ठे निकले थे, हंसते मुस्कुराते, नारे लगाते, एक दूसरे से हंसी मजाक करते महाज पर पहुंचे थे। आज उनके बहुत से साथी सफर आखिरत पर रवाना हुए थे। उन्हें मुर्दा न कहो जो अल्लाह की राह में लड़ते हुए शहीद हुए हैं। मुसन्ना बिन हारिसा ने नमाज जनाजा के बाद मुख्तसर सा खुतबा दिया। वो जिंदा हैं लेकिन तुम नहीं समझते। फिर मुसन्ना ने सूरतुल बकरा की आयत 193 सुनाई और उनसे तुम उस वक्त तक लड़ते रहो कि बातिल का फितना बाकी न रहे और जमीन पर दीन सिर्फ अल्लाह का रह जाए। फिर अगर वो बाज आ जाएं तो ख्याल रखो जालिमों के सिवा और किसी पर ज्यादती न करना। साथ ही मुसन्ना ने हुक्म सुनाया कि माले गनीमत की तकसीम के बाद यहां से कूच होगा। शहीदों को उन्हीं कपड़ों में दफन कर दिया गया जिनमें वो लड़े थे। ये कपड़े खून से लाल थे। उन्हें गुस्ल न दिया गया, वो अपने खून में नहाए हुए थे। इसके बाद माले गनीमत तकसीम किया गया और खुम्स का चौथाई हिस्सा मदीना भेजने के लिए अलग किया गया। इब्ने हारिसा कबीला बजीला के सरदार जरेर बिन अब्दुल्ला ने मुसन्ना से कहा, अमीरुल मोमिनीन के हुक्म को तो भूला तो नहीं होगा कि मेरे कबीले को माले गनीमत का चौथाई हिस्सा इजाफी मिलेगा। मैं नहीं भूला इब्ने अब्दुल्ला। मुसन्ना बिन हारिसा ने कहा, लेकिन ये ना कह कि ये अमीरुल मोमिनीन का हुक्म है, ये कह के ये तेरी शर्त है। अमीरुल मोमिनीन ऐसा हुक्म अपने आप ही नहीं दे सकते कि एक को औरों से ज्यादा हिस्सा दो। ये ले अपना 1/4 इजाफी हिस्सा। अल्लाह तुझे हिदायत दे कि शहीदों के खून की कीमत नहीं मांगी जाती। जरेर बिन अब्दुल्ला चुप रहा और उसने अपने कबीले के लिए इजाफी हिस्सा कबूल कर लिया। अमीरुल मोमिनीन की हिदायत के मुताबिक बैतुल माल के लिए चौथाई की बजाय 3/4 हिस्सा रवाना कर दिया गया। मदीना को जाने वाले इस काफिले का अमीर उमर बिन अब्दुल मसीह था। मोहम्मद हसनैन हैकल ने मुस्तनद हवालों से लिखा है कि बवैब से मुसलमानों को इतना ज्यादा माले गनीमत मिला जो उस वक्त तक किसी और लड़ाई के बाद नहीं मिला था। इसकी वजह यह थी कि रुस्तम ने मुसलमानों को फैसला कुन शिकस्त देने के लिए जो फौज भेजी थी वो 1 लाख से कहीं ज्यादा थी। इस फौज को निहायत अच्छी खुराक और बड़े दिलकश मुराद दी गई थी कि फौज बेजिगरी से लड़े। 1 लाख से ज्यादा फौज के राशन का ही कुछ हिसाब न था। राशन और दीगर रसद इस तवक्को पर भी ज्यादा दी गई थी कि मुसलमानों को शिकस्त देकर आगे बढ़ना और मदीना तक पहुंचना था। इस राशन में गंदम का आटा इतना ज्यादा था कि संभाला नहीं जाता था। भेड़ बकरियों का भी कुछ शुमार नहीं था। दूध देने वाले जानवर भी बेहिसाब आए थे। आटे की बहुत सी बोरियां और बहुत सी भेड़ बकरियां मुजाहिदीन की बीवियों वगैरह को भी, जो मुजाहिदीन के साथ 3 मुख्तलिफ मकामात पर मुकीम थीं, भेजी गईं। खुराक के अलावा कीमती अशिया भी बेशुमार थीं। तारीख में एक दिलचस्प वाकया मिलता है। फारस यानी आज के इराक और अरब की सरहद पर अरब कबीले आबाद थे जिनके सैकड़ों आदमी फारस के महाज पर गए हुए थे। उनकी औरतें दिन को बाहर निकलकर इंतजार किया करती थीं कि महाज से कोई आ रहा होगा और महाज की खबरें सुनाएगा। एक रोज एक काफिला आता नजर आया जिसमें घोड़े और ऊंट थे और उन पर आटे की बोरियां लदी हुई थीं। 10-12 आदमी घोड़ों पर सवार थे। उनके साथ भेड़ बकरियों का रेवड़ भी था। 3-4 औरतें खड़ी थीं। ये हमारे मुजाहिद नहीं हो सकते, एक औरत ने कहा। और ये ताजिर भी नहीं लगते, दूसरी औरत ने कहा। ताजिरों के लिबास ऐसे तो नहीं होते। मैं बताती हूं, एक बुढ़िया ने कहा। ये डाकू हैं, डाकू होते ही ऐसे हैं। हमारे आदमी लड़ रहे हैं और ये लूट मार करते फिर रहे हैं, एक जवान औरत ने कहा। इन्हें यहीं रखो, जाने ना दो, बुढ़िया ने कहा। कबीले के मर्द तो महाजों पर गए हुए थे। कुछ खालिद रजी अल्लाह अन्हु बिन वलीद के लश्कर में शामिल होकर महाज पर थे और बाकी मुसन्ना बिन हारिसा के लश्कर में इराक गए हुए थे। पीछे औरतें थीं, चंद एक बूढ़े और बच्चे थे। इन 3-4 औरतों ने गांव की औरतों को घरों से निकाला और उन्हें डाकुओं के खिलाफ भड़काया। तमाम औरतें लाठियां, डंडे और पत्थर उठाए निकल आईं और डाकुओं की तरफ इस तरह बढ़ीं कि उन्हें घेरे में लेकर मारेंगी। रुक जाओ और ये सामान हमारे हवाले कर दो, एक औरत ने उन्हें ललकारा। यहां से जिंदा नहीं निकल सकोगे, एक और औरत ने कहा। हम जानती हैं तुम डाकू हो। इस काफिले में से एक घुड़सवार औरतों की तरफ बढ़ा। उसने तलवार नहीं निकाली थी, वो हंस रहा था। शाबाश अरब की बेटियों, इस सवार ने कहा। ऐसे फाते लश्कर की औरतों को ऐसा ही होना चाहिए जैसी तुम हो। लेकिन हम डाकू नहीं, ये फारस के महाज का माले गनीमत है जो अमीरुल मोमिनीन के पास मदीना को जा रहा है। मेरा नाम उमर बिन अब्दुल मसीह है और मैं अमीर कारवां हूं। फिर भी तुम आगे नहीं जा सकते, एक औरत ने कहा। हमारे पास रुको, कुछ खाओ पियो और हमें महाज की खबरें सुना के आगे जाओ। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इसी कहानी की अगली किस्त के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे। नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा।
हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिएगा। अगली मुलाकात तक के लिए हमारा और आपका अल्लाह निगहबान।